हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और आज प्रोग्राम में हम जहां आगे जाके बात करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ के हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद की। कह रहे हैं ईद के बाद शोडाउन होगा, क्या होता है तज्जियाकारों की राय जानेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे जो आज इस्लामाबाद में वाक़या पेश आया है उसकी। आज सुबह इस्लामाबाद में वफाकी दारुल हुकूमत में सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान वहाँ से लापता हो गए हैं। इसके ऊपर पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, आलमी तंजीमों ने तशवीश का इजहार किया है। खासकर मेंशन करते चलें कि एमनेस्टी इंटरनेशनल और HRPC की जानिब से इसकी मजम्मत की गई है और जल्द बाजियाबी का मुतालबा किया गया है। साथ ही साथ ह्यूमन राइट्स की वजीर हैं शीरी मजारी साहिबा, उन्होंने कहा है कि उनका IG इस्लामाबाद से रब्ता हुआ है और इस वाक़े से मुतल्लिक उन्होंने नोटिस ले लिया है। तफसीलात वो शेयर करेंगे। साथ ही साथ ये भी बताते चलें कि अब से कुछ देर पहले शिबली फराज साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने ये कहा कि कोशिश है कि मतीउल्लाह जान की बाजियाबी जल्द अज जल्द मुमकिन बनाई जाए। अब से कुछ देर पहले हमने आपको फुटेज भी दिखाई जो बताया जा रहा है कि मतीउल्लाह जान की अहलिया के स्कूल की बाहर की फुटेज है और यहाँ पर उनकी गाड़ी पाई गई, लेकिन मतीउल्लाह जान उस गाड़ी में नहीं थे। हम कमेंट लेंगे अपने तज्जियाकारों का कि उनकी क्या राय है इस वाक़े से मुतल्लिक। हसन निसार साहब, मज़हर अब्बास साहब, मुनीब फारूक साहब, बाबर सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हसन निसार साहब, देखें, हुकूमत से लेकर अवाम तक, मैं तो वज़ीर इत्तलात की बात नहीं कर रहा, हुकूमत की बात कर रहा हूँ। हुकूमत से लेकर अवाम तक को मीर शकील रहमान से लेकर मतीउल्लाह जान के इस्तादा तरीन अगवा तक का नोटिस लेना चाहिए। माशरे को गूंगा बनाने की कोशिश के नतायज बहुत ख़तरनाक, नुकसानदेह और भयानक होंगे। ये सन 2020 है, खौफ खुदा करना चाहिए कोई, बस ये इतना ही काफ़ी है। मज़हर अब्बास साहब, देखिए जी, बहुत डिस्टर्बिंग खबर है और इस मुल्क में हमेशा से यही होता रहा है। बदकिस्मती से क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन 1 साल बाद ही इस मुल्क में सहाफ़त को पाबंद कर दिया गया था और वो पाबंदी किसी न किसी शक्ल में आज तक बरकरार है। बहुत लड़ाई लड़ी, बड़ी जद्दोजहद की, बड़ी क़ुरबानियाँ दी, बड़ी गिरफ्तारियाँ दी, कोड़े खाए, निसार उस्मानी, मिनाज बरना जैसे लोगों ने चक्की पीसी। तो जो आज़ादी मिली वो आज़ादी भी अब सल्ब करने की कोशिश की जा रही है। इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला सवाल करना है। सवाल ना करो, बस जवाब सुनते रहो, यही इस मुल्क का मसला सबसे बड़ा रहा है। मुझे हैरान ये है कि वज़ीर इत्तलात शिबली फराज साहब ने बहुत ताख़ीर की अपने रिएक्शन में। वज़ीर आज़म इमरान खान जो मीडिया को क्रेडिट दिया करते थे कि उनकी अगर उनकी जद्दोजहद कामयाब नहीं होती अगर ये मीडिया नहीं होता, आज ये मीडिया उनके लिए परेशान कुन है। आज इस मीडिया पर हर तरह की पाबंदी लगाने की कोशिश की जा रही है। मैं सिर्फ शिबली फराज साहब की नज़र अहमद फराज की मशहूर ज़माना नज़्म महासरा के आखिरी चंद अशार करता हूँ और वही मतीउल्लाह जान की नज़र भी हैं कि मेरा कलम नहीं तस्बीह उस मुबल्लिग की जो बंदगी का भी हरदम हिसाब रखता है। मेरा कलम नहीं मीज़ान ऐसे आदिल की जो चेहरे पे दोहरा नकाब रखता है। मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम तो इबारत मेरे ज़मीर की है। इसीलिए तो जो लिखा तपा के जहाँ से लिखा, जबी तो लोच कमा का ज़बान तीर की है। मैं कट गिरूं कि सलामत रहूं यकीन है मुझे, मैं कट गिरूं कि सलामत रहूं यकीन है मुझे कि ये हिसारे सितम कोई तो गिराएगा। तमाम उम्र की ईज़ा नसीबियों की कसम, मेरे कलम का सफ़र राएगा ना जाएगा। मेरी वज़ीर आज़म से दरख्वास्त है, मुतालबा है कि मतीउल्लाह जान को फिलफौर बाजियाब करवाया जाए, रिहा करवाया जाए और जो लोग भी इसमें मुलव्विस हैं उनको गिरफ्तार किया जाए और ये मालूम किया जाए कि आखिर इसके पीछे कौन है, क्यों है, मकासद क्या थे। ठीक। बाबर सत्तार साहब, मजहर साहब की बात से मुझे फैज साहब याद आए, निसार में तेरी गलियों में है वतन के जहां चली है रस्म के कोई ना सर उठा के चले। तो उसमें वो आगे ये भी कहते हैं कि किसे वकील करें, किससे मुंसफी चाहें। तो अभी हमारी सूरत हाल ये है कि एक हमारा आइन है
اس کے اندر ہمارے فنڈامنٹل رائٹس لکھے گئے ہیں، جس میں آرٹیکل 9 یہ کہتا ہے کہ کسی کی بھی زندگی یا اس کی لبرٹی سلف نہیں کی جائے گی. تو یہ کس سے مانگیں اب جا کے یہ چیز؟ اور یہ سوال اس لیے اٹھتا ہے کیونکہ ہم نے یہاں پہ دیکھا سپریم کورٹ نے ڈس اپیرنسز کے اوپر نوٹس لیے، اس کا فائدہ نہیں ہوا. افتخار چودھری صاحب بڑے مضبوط چیف جسٹس تھے، انہوں نے لیے، کوئی فائدہ نہیں ہوا. گورنمنٹ نے 2011 میں ایک کمیشن بنا دیا جس میں یہ ہمارے آج کے جو چیئرمین نیب ہیں ظفر اقبال صاحب، جاوید اقبال صاحب، یہ چیئر کرتے تھے اسے. اس کا ایک ٹی او آر یہ تھا کہ وہ ذمہ داری فکس کریں گے انڈیویجولز اور آرگنائزیشنز کے اوپر جو یہ انفورس ڈس اپیرنسز کے اندر شامل ہیں. آج تک ایک کیس اس میں شروع نہیں ہو سکا، کوئی ذمہ داری نہیں ہوئی. حامد میر ہمارے دوست ہیں، ہمارے کولیگ ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں، انہیں گولیاں لگیں، وہ بچ گئے، اللہ نے مہربانی کی ان کے اوپر. آج تک نہیں پتا چلا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. سو گزارش یہ ہے کہ اس وقت لمحہ فکریہ یہ ہے کہ آپ کس سے اپیل کریں گے؟ کیا آپ پرائم منسٹر سے اپیل کریں گے؟ کیا ان کی یہ اختیار میں ہے کہ وہ اس میں کوئی ازالہ کر سکیں مطیع اللہ جان کی فیملی کا، اس کے بچوں کو اس وقت کوئی دھارس دے سکیں، بتا سکیں کہ وہ کسی طرح ہیلپ فل ہو سکتے ہیں؟ کیا چیف جسٹس پاکستان اس پہ کچھ کر سکتے ہیں؟ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اس پہ کچھ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ابھی ٹویٹر پہ چل رہا ہے کہ ایک نوٹس ایشو ہوا ہے جس میں آئی جی کو کہا گیا ہے کہ کل پیش کیا جائے انہیں. تو یہ نوٹسز تو پہلے بھی ایشو ہوتے رہے ہیں لیکن آج تک کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی. تو اگر ایک عام سٹیزن اپنے بیسک حقوق کے لیے، بنیادی حقوق کے لیے، زندگی کا، اس کی لبرٹی کا، اس حق کے لیے وہ ریاست سے خوف زدہ ہو جائے تو وہ جائے کہاں پہ؟ یہ لمحہ فکریہ ہے آج کا. منیف فاروق صاحب، نوٹسز لیے گئے ہیں. شیریں مزاری صاحبہ نے بھی آئی جی اسلام آباد سے رابطہ کیا ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کل اسٹینڈنگ کمیٹی میں آئی جی صاحب سے بریفنگ طلب کی ہے. شبلی فراز صاحب نے بھی ابھی گفتگو کی اور کہا کہ ممکن بنائیں گے بازیابی. لیکن یہ نوٹسز کیا کافی ہیں؟ سوال یہ بھی تو ہے کہ دن دہاڑے لاپتہ ہو کیسے گئے وفاقی دارالحکومت سے؟ دیکھیے، کئی دفعہ آپ بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن آپ نہیں کہہ پاتے. بہت سی ایسی باتیں ہیں جو کہ ذہن میں آتی ہیں اور وہ درست بھی لگتی ہیں، وہ ہم ڈیزرو بھی کرتی ہیں کہ ہم ان کو کہیں، لیکن ہم کہہ نہیں سکتے. یہ جو دن دہاڑے اٹھائے جانے والی بات ہے، حامد میر صاحب کو بھی گولیاں دن دہاڑے ہی لگی تھیں، مطیع اللہ جان صاحب کو بھی اغوا کیا گیا ہے دن دہاڑے. دیکھیے، یہ بات درست ہے. یہ جو نوٹسز کی بات ہے، یہ حامد میر صاحب کا واقعہ، نوٹسز تو اس وقت بھی لیے گئے ہوں گے، سٹیٹمنٹس تو اسی طرح کی جاری کر دی گئی ہوں گی، لیکن ہم ابھی بیٹھ کے کہہ رہے ہیں اور ہم سب کو پتہ ہے، ہم جتنے لوگ اس پروگرام کا حصہ ہیں، کہ ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. صرف گزارش یہ ہے کہ پھر کوئی یہ آ کر ایک دفعہ بتا دے کہ بھائی ایسا ہی ہے، ایسے ہی رہو، اور بس اس سے زیادہ کی امید مت رکھو. اور اگر ایسا ہی رہنا ہے تو پھر ہم یا تو ریزسٹ کریں یا پھر خود کو اسی کے مطابق ڈھال لیں. ہمارے پاس آپشنز زیادہ نہیں ہیں. اس کے اوپر کوئی ریٹریک، کوئی تقاریر کرنے کا میرے خیال میں کوئی تک ہی نہیں بنتا. اب ہر کوئی کہتا ہے جی قانون کے سامنے لائیں، سپریم کورٹ نے نوٹس لے لیا تھا ٹویٹ کا. اب یہ جو آج ہوا ہے اس کا بھی کوئی نوٹس لے. یقین مانیں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا شبلی فراز صاحب نے پریس کانفرنس میں کہ سٹیج پر جا کے کہا کہ وہ ان کو اغوا کر لیا گیا ہے. آپ اگر ان کے بچوں کی، ان کی اہلیہ کی، ان کی فیملی کی اس وقت جو ایگنی ہے اس کو محسوس کریں. انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ گئے ہیں تو کس حال میں ہیں، ان کے ساتھ کیا ہوگا. ہو سکتا ہے تھوڑی دیر میں بازیاب ہو جائیں، واپس آ جائیں، لیکن جو ہوا ہے یہ کوئی پہلی دفعہ تو ہوا نہیں ہے. اور الاؤ می ٹو سے کہ ایسے ہی ہوتا رہے گا. میں، آپ، ہم سب چاہے جتنا مرضی بات کر لیں، جتنا مرضی شور مچا لیں، مجھے اور کچھ نہیں کہنا. لیکن جی ہم یہاں پر مطیع اللہ جان صاحب کی خیریت کے لیے دعا کرتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں جی، کچھ سیاست کے معاملات شامل کریں گے. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کیا کھچڑی پکا رہے ہیں حکومت کے خلاف، یہ جاننے کی کوشش کریں گے. ٹیلی فونک رابطہ کیا گیا پہلے، اور موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا دونوں لیڈران کے درمیان، اور پھر
दोनों पार्टीज के रहनुमाओं ने एक बैठक की और इसमें उन्होंने डिसाइड किया कि ईद के बाद एक शोडाउन किया जाएगा और एपीसी होगी। साथ ही साथ ये फैसला भी किया गया है कि जॉइंट अपोजिशन कंसिडरेशन कोऑर्डिनेशन कमेटी एक बनाई जाएगी और इसमें तय किया जाएगा कि जी क्या हिकमत अमली होनी चाहिए हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए। साथ ही साथ कमर जमान कायरा साहब ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि अपोजिशन के राब्ते तो काफ़ी देर से थे, लेकिन मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अब तरतीब दी जाएगी। नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल साहब उन्होंने तस्दीक की है इस बात की और कहते हैं कि तमाम जमातों से मुशावरत से ईद के बाद एक एपीसी बुलाई जाएगी। सवाल हमने कुछ यूँ रखा है अपने एनालिस्ट के सामने कि ये सब कुछ जो हो रहा है इसको मद्देनजर रखते हुए क्या लगता है हमारे एनालिस्ट को कि हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ को कौन सी पॉलिसी अपनानी होगी? ओपन ऑप्शन है सबके पास। हसन निसार साहब। देखिए लीना, मैं अर्ज करूं कि टफ टाइम देने के लिए पॉलिसीज वगैरह नहीं, इससे कहीं ज्यादा जानदार और खुद टफ होने की जरूरत होती है। और फिलहाल तो ये दोनों ही मुझे ना, एक प्लास्टिक का टार्जन है, एक गत्ते का टार्जन है। तो जब इनमें जान जून पड़ जाएगी तो फिर कोई पॉलिसी इनको सजेस्ट करेंगे। पहले कोई दमशम तो आए इनमें, तो कुछ भी नहीं है। ठीक है, बस जी। मजहर अब्बास साहब, आपका क्या ख्याल है? हसन निसार साहब को तो लगता है एक प्लास्टिक का टार्जन, एक गत्ते का टार्जन, दम नहीं है इनमें। देखिए, कुर्बानी तो ईद पर होगी, ये एपीसी ईद के बाद हो रही है। और दूसरे ये कि हुकूमत खुद अपने आप को इतना टफ टाइम दे रही है कि अपोजिशन को ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं हो रही, और ना वो कर पा रहे हैं। अब पिछले 2 साल में जो कुछ अपोजिशन ने किया वो डिसअपॉइंटिंग था। उनकी दूरियां साफ नज़र आ रही हैं, उनके मफादात अपने अपने अलग अलग नज़र आते हैं। चाहे आप सेनेट के चेयरमैन के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस देख लें, या मौलाना फजल रहमान के धरने में जाने में जो हिचकिचाहट थी वो देख लें आप, उसके बाद इस पूरे साल देख लें आप, तो अपोजिशन टफ टाइम किस तरीके से देगी। बजट पास हो गया, बड़े आराम से बजट पास हो गया, कोई मसला ही नहीं बना बजट। पंजाब असेंबली में हालांकि तब भी कहते थे टफ टाइम नहीं आ रही, अगर जोड़ तोड़ नजर आ रही है तो मुस्लिम लीग नून के लोग जो है वो उस्मान बुज़दार। तो देखना यह है कि असल इसमें इशू यह है कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके दरमियान जो दूरियां और बदएतमादी मौजूद है वो किस हद तक कम होती है, किस हद तक कम हुई है अगर वो वाकई एक दूसरे से, क्योंकि एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं है, दोनों को एक दूसरे पे एतमाद नहीं है। तो सबसे पहले तो एतमाद सादी की जरूरत है। वो जब तक नहीं पैदा होगी तो मुझे कम से कम अगले चंद माह में कोई बहुत बड़ी ना तहरीक नजर आती है, ना जिस तरह हसन साहब कह रहे हैं कि टफ टाइम देने के लिए आपको टफ होने की जरूरत है। मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून को ये यकीन है कि उनका वोट बैंक इंटैक्ट है। पीपल्स पार्टी को ये यकीन है कि जब भी इलेक्शन हुए तो रूलर सिंध उनके हाथ से नहीं जाएगा। तो जब जहां आप इस माइंडसेट के साथ हो तो बड़ा मुश्किल होता है कि आप सड़कों पर आएं। आप जो रवायती हमारे तरीक़े हैं, अब तो क्योंकि पहले तो आप सड़कें ब्लॉक किया करते थे, अब रवायती तरीक़े हैं कि लॉन्ग मार्च, मिलियन मार्च, ट्रेन मार्च, ये सारी चीज़ें अब रह गई हैं। तो मुझे कम से कम जो है अक्टूबर नवंबर तक तो बिल्कुल कुछ नज़र नहीं आता। उसके बाद अगर इनकी बदएतमादी और एक दूसरे पे एतमाद बहाल होता है तो शायद कुछ हल्ला गुल्ला हो, वरना बज़ाहिर नहीं नज़र आ रहा। हुकूमत खुद अपने आप को टफ टाइम दे रही है। ठीक है, मुनीर फारूक साहब, आपको क्या लगता है? क्योंकि अगर माजी को देखा जाए तो ये लोग आपस में इन लोगों के क्लैश और बयानात, फिर मसलहतें, मजबूरियां, तो क्या ये जो जॉइंट अपोजिशन कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई जा रही है इसकी कोऑर्डिनेशन से कुछ निकलेगा भी? लीना, आपने फिर मुझसे पूछ लिया कि मुझे क्या लगता है, लेकिन आज मैं आपको ये कहूँगा कि मुझे बहुत कुछ लगता है। देखिए अच्छा देखिए, ये जो अभी हसन साहब ने कहा था कि एक कागज़ का टार्जन है और एक शायद उन्होंने गालिबन फरमाया था कि प्लास्टिक का है, तो उन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हुए एक गत्ते का एक प्लास्टिक हाँ, का। एक गत्ते का और एक प्लास्टिक का। अच्छा, मैं उन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं अर्ज़ करूँगा कि ये प्लास्टिक और गत्ता तो फिर भी टेंजिबल है ना, आप उन्हें फील कर सकते हैं कि यार ये गत्ता है, इसकी ये साख्त है प्लास्टिक की। मेरे नज़दीक इनकी हैसियत गत्ते और प्लास्टिक से भी इस वक्त फारग है,
یہ مطلب اس سے بھی کوئی ہلکی سٹیج پر ہے. اور کوئی چیز ہوتی ہے نا جو ہوا میں معلق ہو جاتی ہے, بس وہ نظر آتی رہتی ہے, اس کی پرچھائی آپ کو نظر آتی رہتی ہے, لیکن آپ غور سے دیکھیں تو یو کین ایکچولی سی تھرو دیٹ. تو ہماری اپوزیشن اور ان دو جماعتوں کا بھی یہی حال ہے, خاص طور پر یہ بڑی جماعتیں ہیں نا. دیکھیے ان کے ذاتی مفادات کو ایک سائیڈ پر رکھ دیجئے. میرا ایک کنسیڈرڈ اوپینین ہے, میرے خیال میں پہلے سے بھی رہا ہے اور اب بھی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایوری ٹائم وی ٹاک اباؤٹ دس وہ ری انفورس ہو جاتا ہے خود بخود ہی. وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں سیاسی جماعتوں کی یا سیاست دانوں کی یہ اوقات ہے ہی نہیں, رہی نہیں ہے, بن ہی نہیں سکی, بننے دی ہی نہیں گئی کہ وہ کوئی تبدیلی لا سکے. ہمارے ملک میں ان پارٹیوں نے کوئی تبدیلی نہیں لے کے آنی. آپ کا کیا خیال ہے یہ حکومت گرا دیں گے؟ ان کے پاس نمبر ہوں بھی تو حکومت نہیں گر سکتی. سب کچھ بنا پڑا ہو, ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی ہو سکتا ہو, سب کچھ کرا سکتے ہوں, یہ کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے, کچھ نہیں کر سکتے. یہ صرف وہ تلواریں یا بندوقوں کو ہولسٹر سے نکالتے ہیں پھر واپس رکھ دیتے ہیں, اس لیے کہ وہ چلانے کا پرمٹ نہیں ہے ان کے پاس. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ تعداد نہیں استعداد کی ضرورت ہے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے ابھی ہم وہ اس کے بارے میں بار بار ہم بات کرتے ہیں, ان بیچاروں یہ ملیں گے بیٹھیں گے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں جو مریم نواز صاحبہ کی خاموشی ہے وہ برقرار رہے گی دیکھیے اور وہ اسی طرح آگے چلتے رہیں گے؟ جی ایسے ہی جائے گا, کچھ تبدیل نہیں ہوگا. یہ ہمارے جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے دوست ہیں, بس وہی ان کو یہ ہے کہ بھئی ہماری پارٹی نہ ٹوٹے. پی ایم ایل این کو یہی فکر ہوگی یا پیپلز پارٹی کو یہی فکر ہوگی بندے نہ ٹوٹیں. باقی اور ان سب کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے کہ بھئی ابھی اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اچھا منیب صاحب, ہم اس پہ گفتگو کریں تو بابر ستار صاحب آپ کی رائے لینا چاہوں گی. پہلے نیب پہ تو تنقید ہو ہی رہی تھی, اب کہتے ہیں جی ایک اور جو ایف اے ٹی ایف کی کمپلائنس کے لیے اس کی آڑ میں یہ لوگ قانون لے کے آ رہے ہیں, وہ نیب کا باپ نہیں دادا ہے. اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیں گے آپ؟ دیکھیے قانون پہ تو آج روشنی نہ ہی ڈلوائیے. قانون کی کیا بات کریں, جو منیب صاحب بات کہہ رہے ہیں اسی کو لے کے آگے اپنا کام کرتے ہی رہیں گے. آپ صحیح فرما رہے ہیں, جیسے مظہر صاحب نے ابھی پڑھا میرے قلم کا سفر رائے گا نہ جائے, تو یہ سفر تو جاری رکھنا ہے. آپ صحیح فرما رہی ہیں, لیکن یہ رائے گاں سفر ہے نا, یہ ہمارا کام ہے بڑا خصوص سا, کیونکہ اس کا نیٹ ریزلٹ کچھ نہیں ہے. وہ جتنی مرضی بات چیت کر لیں, بات چیت کرنے میں جو بات چیت کر رہے ہیں اب تو وہ بھی بیچارے بات چیت نہیں کر سکتے. سو قانون کے اوپر کیا کرنا. کل ہی ایک بڑی تفصیلی نیب کے اوپر سپریم کورٹ نے ججمنٹ دی ہے. اب جہاں پہ ہمارے سپریم کورٹ کے ججز بھی زیادہ کیتھارٹک موڈ میں ہوں, انہوں نے تفصیلی ایک فیصلہ دیا ہے, سارا کچھ بیان کر دیا ہے جو میں اور آپ تو شاید کہہ بھی نہیں سکیں گے, لیکن کیا فرق پڑ جائے گا اس سے, یا کیا فرق پڑا. سو مطلب یہ ہے کہ جب آپ کو یہ نہیں پتا ہو کہ سیاست کا مقصد کیا ہے, آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ مل کے وہ کیا کریں گے, کیا وہ حکومت کو گرائیں گے؟ اچھا گرا بھی لیں گے تو کیا تبدیلی آ جائے گی؟ لیٹس اسیوم کہ وہ گرا لیتے ہیں کسی طرح سے, پھر کیا ہو جائے گا؟ یہ تو ریاست ایک خاص طریقے سے چل رہی ہے نا, یہاں پہ چہرے تبدیل ہوتے رہتے ہیں, طرز عمل تبدیل نہیں ہوتا, وہ تو اسی طرح چل رہا ہے. تو پھر کیا فرق پڑ جائے گا اگر, اور جہاں پہ اگر آپ کے پاس نمبرز, میں منیب سے 100% اگری کرتا ہوں. دیکھیے سینٹ میں نو کانفیڈنس کا ہوا نا ووٹ تو پورے تھے اپوزیشن کے پاس, ووٹ تو پورے تھے اپوزیشن کے پاس, لیکن نہیں پڑھ پائے اس دن. بالکل, لیکن ریزلٹ اس کا مختلف. تو آپ اگر یہاں پہ آپ کے پاس پورے نمبرز بھی ہوں تو آپ کیا کر لیں گے؟ رسپانسبلٹی سیاستدانوں میں ویسٹ کرتی ہے. ہمیں بھی یہی کرتے رہنا چاہیے کہ ہم خالی سیاستدانوں کو کرٹیسائز کریں, کیونکہ ہم وہ کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے. سو لیٹ اس کنڈیمنگ دی پولیٹیشنز. درست, صحیح فرمایا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ابھی ہم ایک بریک لے سکتے ہیں, ایک بریک لیں گے, اس کے بعد اپنا اگلا سوال رکھیں گے اینالسٹ کے سامنے.